Myself, emotionally, I'm representing Islamic University of Bahawalpur. Mainly हमने पूरे जो 16 हमें 17 गोल्स बताए गए थे उसको सब पूरी टीम के साथ मैंने ओवरव्यू किया है. तो हम जो मेन गोल हमने पहुंचा है वो है हमारा पीस एंड जस्टिस. इस पे हमने एक कैंपेन करनी है पूरे दिन के हिसाब से या टाइम के हिसाब से, वो जो हम इक्वली डिवाइड करेंगे. इसके अंदर मतलब कि काफ़ी कॉम्प्रिहेंसिव ये टॉपिक हमें गोल मिला है, जिसमें मतलब कि आपकी चाइल्ड अब्यूज़ आ रहा है, करप्शन आ रहा है, ठीक है, बाकी रेजिस्टेंस आ रही है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, और कोई भी आपके अमवात हैं या जो ऑफिशियली आपकी डेथ बर्थ रिकॉर्डेड हैं और जो एसोसिएशन है वो टोटली इसके अंदर हम कंपाइल करके इसके अंदर हम एक मुहिम चला सकते हैं जो कि 17 से 25 साल मोस्टली, क्योंकि जो हमारे स्टूडेंट्स हैं, हजरात हैं, जो यंग है, यूथ है, उसको लॉज के बारे में पता नहीं होता, बेसिक राइट्स के बारे में पता नहीं होता. हम लोग वाविला करते रहते हैं कि यार ये नहीं है, वो नहीं है. तो इसके ऊपर यूनिवर्सिटी के अंदर भी हम मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के अंदर, सोसाइटीज़ के अंदर इस चीज़ के ऊपर कैंपेन करेंगे कि भाई लॉज क्या हैं, हमारे बेसिक राइट्स कौन से हैं, बेसिक आर्टिकल्स. जैसे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान है, उसके अंदर जो हमारे पास 20 आर्टिकल हैं, आर्टिकल 8 से लेकर अगर 28 तक देखा जाए वो हमारे पास बेसिक राइट्स हैं, बेसिक जो हमें कानून देता है. उसके अलावा अगर हम UN चार्टर को देखते हैं उसके अंदर भी जो मोस्टली बेसिक राइट्स बताए गए हैं वो इन्हीं 17 गोल्स पे मुश्तमिल हैं. तो उस पूरे गोल्स के अगर कंपाइल हमने अगर फिगर आउट करें तो वो हमें पीस एंड जस्टिस मिलता है. तो वो हम टाइम के हिसाब से अपने ग्रुप के अंदर, गैदरिंग के अंदर लोगों को इस चीज़ के बारे में आगाही दे सकते हैं कि हमारा कानून हमें क्या बताता है, हमारे बेसिक राइट्स क्या हैं, एक नज़्म ज़ब्त और तंजीम को हम किस तरह चला सकते हैं, कि एसोसिएशन है, राइट ऑफ एक्सप्रेशन है, राइट ऑफ फ्रीडम है, राइट टू प्रॉपर्टी है, राइट टू लिव है, जो राइट ऑफ गैदरिंग है, राइट टू एसोसिएशन है, वो हम किस तरह इस चीज़ को मेनटेन कर सकते हैं. वो सारा कुछ हमारी इस कैंपेन और प्रोजेक्ट का हिस्सा होगा. थैंक यू. ये सारी चीज़ें 6 घंटे में सर हो जाए, 3 घंटे में करके दिखा. नेक्स्ट प्लीज. 24 बंदे हैं सर, पता नहीं शायद रखे लोग. सर हमारा टॉपिक जो है वो लाइफ ऑन लैंड है. लाइफ ऑन लैंड पर हमारा टॉपिक है. इसमें 2 चीज़ें आ जाती हैं. एक तो लाइफ ऑन लैंड, इसमें 2 चीज़ें आ जाती हैं. एक तो हमारी जो है प्लास्टिक की अवेयरनेस देना, लोगों को पार्क में जगा कर उनको इसके जो है नुकसानात बताना और इसको जो है वो रोकना, इसके इस्तेमाल को. दूसरा आ जाता है ट्री प्लांटेशन. किसी पार्क में जाकर या किसी ऐसे एरिया में जाकर पौधे लगाना, और वैसे भी हुकूमत का ये गोल है तो इस पर काम करना. दोनों चीज़ें इसमें आ जाती हैं. ये थैंक यू सर. प्लास्टिक ट्रैक्टर, बहुत शुक्रिया. नेक्स्ट कौन आ रहा है जी? myself Rizwan Amskiji from AJK. हमारा ये प्रोजेक्ट है कि जो हमारा इलाका है वो ज़्यादातर पहाड़ी इलाका है ना, तो वहाँ पे स्लाइडिंग वगैरह और ये जो नाले वगैरह चढ़ते ये तो आम बात है. तो हमारे इलाके का जो पाइप लाइन है, पानी का सिस्टम है, पानी आया तो वो बहुत दूर से आया हुआ है, तकरीबन 5 से 6 किलोमीटर दूर से आया हुआ है. तो हमने ये प्रोजेक्ट बनाया कि हम हमारे इलाके के जो लोगों के उनके पास हम जाएंगे, उनके पास पाइप वगैरह जो पहले पड़े हुए हैं हम उनको इकट्ठा करेंगे, और हम जो हमारा यूनिट है हम इकट्ठे जाएंगे और इंशाअल्लाह हम पाइप लगाएंगे. और इस तरह पाइप ऐसे लगाएंगे कि जो स्लाइडिंग एरिया वहाँ से हम थोड़ी खुदाई करके पाइप लगाएंगे, ताकि अगर स्लाइडिंग एरिया ऊपर से कोई लैंड स्लाइडिंग हो रही है, पत्थर वगैरह कोई और आ रहा है तो वो उसको साल लेके ना जाए, तो ऊपर से गुजर जाए. तो इस तरह इंशाअल्लाह प्रोजेक्ट कर. वेरी गुड. देखिए कितना सिंपल सा एक छोटा सा आ जाए, कितना सिंपल और छोटा सा एक प्रोजेक्ट है और बड़े आराम से इन्होंने समझा दिया. In the name of Allah, who is the most beneficent and most merciful. Today, my presentation is positive use of social media. मेरा टॉपिक है पॉजिटिव यूज़ ऑफ सोशल मीडिया. जैसे कि आजकल हमारी हम एक्सीड कर रहे हैं सोशल मीडिया, जितने भी एंड्रॉइड्स अप्रोचेज़ हैं हम उनको ज़्यादा एक्सीड करते हैं. ख़ास तौर पे हमारी जो यंग जनरेशन है, यूथ है और स्टूडेंट्स हैं, वो स्विच अवे करते हैं अपनी स्टडी फोकस से. जब वो सोशल मीडिया को यूज़ करते हैं, स्क्रॉल करते जाते हैं, टाइम वेस्ट कर रहे होते हैं कॉन्शियसली और अनकॉन्शियसली. अब उनको इसमें काफ़ी चीज़ें होती हैं, जैसा कि हम बुक से पीछे हट गए हैं. आजकल PDF का दौर चल रहा है. एंड्रॉइड सिस्टम में PDF हम सर्कुलेट कर देते हैं. PDF मुश्किल से हम एक आध पेज गो थ्रू करते हैं, रीड करते हैं, उसके बाद हम शफल हो जाते हैं. कभी नोटिफिकेशन आ जाता है, कभी स्टेटस चेक करना शुरू कर देते हैं.
تو اس میں ہماری زیادہ تر چانسز ہوتے ہیں سوئچ اوے کرنے کے. ڈزنٹ مین ٹو سے کہ ہم سوشل میڈیا یوز نہ کریں, پازیٹیو یوز کریں. اپنی جتنی بھی اپنے آپ کو ایڈورٹائز کرنے کے لیے آپ کر سکتے ہیں. کسی بھی آرگنائزیشن کو, کسی بھی سسٹم کو آپ اگر لے کے چل رہے ہیں تو اس کو ایز اے ایڈورٹائزمنٹ ٹول لے سکتے ہیں. لیکن جو اس کا پازیٹیو یوز ہے ہم اور آپ سب دیکھ رہے ہیں کہ ایون کہ جو امریکن جو الیکشن ہوتے ہیں یا پاکستان میں یہ سوشل میڈیا کے ذریعے ٹوٹل جو سوشل میڈیا انٹریکشن ہے یقیناً ہم کافی ٹائم اپنا ویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. اس کی میں آپ کو پرسنل ایک ایگزامپل بتاتا ہوں کہ ہمارے جو قابل احترام ڈاکٹر یا اوور آل میں کسی کو نومینیٹ نہیں کرنا چاہتا, کوئی بھی رسپانسبلٹی ہے, ایون گیسٹڈ پوسٹ پہ بیٹھے ہوتے ہیں تو اپنی رسپانسبلٹی دے رہے ہوتے ہیں. اگر وہ اینڈرائڈ پہ وہ سوشل میڈیا انٹریکشن پہ چلے جاتے ہیں تو وہ سوئچ کرتے ہیں وہ اپنی رسپانسبلٹی سے انکانشیسلی. اگر ویسے تو کانشیس ہوتے ہیں, یوز کر رہے ہوتے ہیں, لیکن انکانشیسلی غیر ارادی طور پہ وہ اپنی رسپانسبلٹی سوئچ اوے کرتے ہیں, جس کی وجہ سے ہمارے لوگوں میں, ہمارے سسٹم میں یہ چیزیں انڈیویجولی طور پہ میٹر کر رہی ہوتی ہیں. یہ میری کہنے کی کوشش ہے. سمجھ میں نہیں آیا آپ مطلب یہاں کیا تقریر کرنے آئے, آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ آپ نے نقصانات نہیں بتائے, ہم آپ سے آپ کا ایکشن پلان مانگ رہے ہیں. سوری جناب, میں ایک چیز اور ایڈ کروں گا. جتنی بھی میری انٹریکشن میں ہوں گے, دوست ہوں گے یا اسٹوڈنٹس ہوں گے, تو ان کو میں گائیڈ کروں گا, کولیگز ہوں گے یا ریلیٹیوز ہوں گے کہ آپ جو سوشل میڈیا کا پازیٹیو یوز کریں. بہت شکریہ. السلام علیکم. دیکھیں, میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ وہ چیزیں ہیں جو آلریڈی آپ گھر پہ بیٹھ کے اور بہت سارے کام کرتے ہیں. میں بار بار ایک بات کرنا ہے, لوگوں کو ترغیب دینی ہے. ایک جملہ میں نے کل استعمال کیا تھا, امیج اینڈ ویزیبلٹی. تو جو اسکاؤٹس کی جو امیج ہے وہ اسکاؤٹس نہیں بنانی ہے نا, وہ آپ کے آرمی والے تو نہیں بنائیں گے. دیکھیں, بے شک آپ اپنے ساتھ نان اسکاؤٹس کی ٹیم بناتے ہیں, مگر ایز اے اسکاؤٹ جو نان اسکاؤٹس ہیں اس کے اندر کیسے ویزیبل ہو سکتا ہے؟ اتنی جو محنت ہو رہی ہے آپ پر, یا پھر شاید ہم یہ کہیں کہ آپ لوگ اس طرح ریگولر میٹنگس نہیں کرتے, ریگولر اسکاؤٹنگ نہیں کرتے, تو اس چیز کو سوچتے ہوئے ایسے پروجیکٹ لائیں. اپنا ایکشن پلان یہاں پہ شیئر کرنا ہے. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ بہت سارے لوگوں نے بہت اچھا بتایا, بالکل یہ کہ وہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. پلیز آ جائیں نیکسٹ, مگر خیال کیجیے گا کم ٹائم ہے. یار آپ لوگ نا صرف مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ, مائی ڈیئر کلاس فرینڈ, مائی ڈیئر اسکاؤٹس, السلام علیکم. وعلیکم السلام. لکی مروت ڈسٹرکٹ, لکی مروت, اینڈ آئی اسٹوڈنٹ IIUI اسلامک انٹرنیشنل یونیورسٹی آف اسلام آباد. میں ادھر سے BS فزکس کر رہا ہوں. میں لکی مروت سے, ہمارا ایک اپنا ہی اوپن گروپ ہے. ہمارے لکی مروت میں ایڈوکیشن کی بہت زیادہ, ہمارے گاؤں میں تعلیم کی بہت زیادہ کمی ہے. میں جب بھی چھٹیوں میں فری انشاءاللہ ٹیوشن سروس کا انعقاد کروں گا. میں فری کتاب اور بیگ تقسیم کروں گا انشاءاللہ. جب لوگ تعلیم حاصل کریں گے تو لوگوں میں شعور آئے گا. جب ان میں شعور آئے گا تو ان کو مسائل کا پتہ چلے گا. مسائل کا پتہ چلنے کے بعد مسائل کا حل خود نکالے گا انشاءاللہ. کوالٹی ایجوکیشن اور تعلیم بالغان بھی ہو سکتا ہے, بچوں کے لیے بھی اچھی چیز ہے. دیکھیں, آپ لوگ یہاں پر آپ نے نوٹ کیا ہوگا جب میسنجر آف پیس کا بیج کیسے حاصل کیا جاتا ہے, اس کا سلیبس یہاں پر تھا. اس میں ایک چیز لکھی ہوئی تھی کہ رینک بیجز کے علاوہ خدمت کے 10 گھنٹے ایسوسیشن کی طرف آتی ہیں. وہ کیوں آتی ہیں؟ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ان کے بچے آلریڈی ان چیزوں سے آشنا ہوتے ہیں, یوز ٹو ہوتے ہیں, سوشل ورک سے, معاشرے کی خدمت کے حوالے سے, کمیونٹی سروس کے حوالے سے. تو پلیز اس چیز کو سمجھیں کہ آپ کے یہ پروجیکٹ آپ اکیلے کچھ بھی نہیں کر پائیں گے, آپ کو ہیلپ کی ضرورت پڑے گی. تو اس لیے اپنے یونٹ کو شامل رکھیں. نیکسٹ پلیز آ جائیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.
صرف آپ کے 5 منٹ لینا چاہوں گا. ہو سکتا ہے کہ ہمیں ہماری یونیورسٹی ہمارے ایریا کو تو یہ فائدہ دے رہا ہے پروجیکٹ, ہو سکتا ہے یہ آپ کو بھی پروجیکٹ یہ فائدہ دے. اگر اس پر آپ عمل کریں یا اپنی کمیونٹی میں اگر کسی کو بتائیں اس کو اچھا لگے تو اس سے کیا ایٹ دی اینڈ ہمارے پاکستان کو اس کا فائدہ ہوگا اور ہمارے وقت کو بھی فائدہ ہوگا. میرا نیم طیب ہے اور یہ میرے فیلو ہے مزمل, اور ہمارے ایک اور فیلو ہے سالم. ہمارا تعلق خواجہ فرید یونیورسٹی رحیم خان سے ہے. ہمارا جو پروجیکٹ ہے اس پہ پہلے بھی ہم ورک کر رہے ہیں اور یہ اس کا نیم ہم نے رکھا ہے فیوچر لیڈرز. اس میں ہم 3 جو ہیں نا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز جو ہیں یو این کے, وہ ہم اس میں ٹارگیٹ کر رہے ہیں, جس میں نمبر 1 گول جو ہے وہ نو پاورٹی ہے, یعنی کہ غربت کا خاتمہ. سیکنڈ ون جو ہے وہ 3rd ہے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول ہیلتھ, یعنی کہ صحت کے حوالے سے. اور جو 4th ون ہے وہ ہے یعنی کہ تیسرا ویسے ہے پوائنٹ میں, مگر سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گول 4 ہے, وہ ہے کوالٹی ایجوکیشن کے حوالے سے. اب بات کریں کہ اس کی ضرورت کیوں ہے. اس کی ضرورت اس وجہ سے ہے کہ جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جن کا تعلق یونیورسٹی سے ہوتا ہے بیسیکلی, کیونکہ ہم خود یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہیں, اس وجہ سے ہم نے اپنی یونیورسٹی کو ہی چوز کیا ہے کہ جو یونیورسٹی اسٹوڈنٹ ہیں وہ بیسیکلی ان کو پیسوں کی ضرورت ہوتی ہے. ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں اپنے والدین پہ اتنا زیادہ بوجھ نہ ڈالوں اور خود میں یعنی کہ اپنا یعنی کہ رسپانسبل بنوں, اور جو میرے خرچے ہیں ایجوکیشن کے ہو گئے باقی ہو گئے ان کو میں مینیج کروں. تو اس وجہ سے اس کی ضرورت ہے, اور اگر وہ ان پہ عمل کریں گے, اس پروجیکٹ پہ چلیں گے تو ایٹ دی اینڈ ان کو فائدہ ہوگا. اس کے بعد کیا ہے کہ یہ فری آف کاسٹ ہے, بالکل فری آف کاسٹ ہے. اس میں کیا ہے ہم نے سوچا ہے کہ جو اسکلفل پرسنز ہیں وہ انسکسیسفل اسکلفل جو ہیں بندے ان کو سکھائیں گے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد کیا ہے یہ ایک شارٹ ٹرم رزلٹ دے گا مگر اس کے لانگ ٹرم بینیفٹ ہوں گے. اب جو بندہ اسکل سیکھ لے گا وہ پھر آگے مزید بندوں کو سکھائے گا, ایٹ دی اینڈ پاکستان پروگریس کرے گا, اس کے اپنے جو حالات ہیں غربت کا خاتمہ ہو جائے گا, کوالٹی ایجوکیشن سب کچھ اس میں ہوگا. اور جیسا کہ میں نے پہلے بتایا یہ ہماری یونیورسٹی میں پہلے بھی چل رہا ہے اور الحمدللہ کافی سکسیزفل رہا ہے, اور 7 منتھ ہو گئے ہیں الحمدللہ, اور کافی اسکلفل پرسنز نکلے بھی ہیں یہاں سے. اور اس میں ہمارا جو پینل ہے اس میں میں ہوں خود, میں ماشاءاللہ کنٹینٹ رائٹنگ کرتا ہوں, باقی اسکلز ہیں میں وہ سکھاتا ہوں. یہ مزمل بھائی ہیں یہ ویڈیو ایڈیٹنگ کر لیتے ہیں, امیج ایڈیٹنگ, باقی میں یعنی گرافک ڈیزائننگ وغیرہ. ہمارے صارف بھائی ہیں وہ ایتھلیٹکس سے ہیں بیسیکلی, وہ ایتھلیٹکس سے ریلیٹڈ اپنے ٹپس دیتے ہیں. ان کی وجہ سے یعنی کہ ان کے ٹپس کی وجہ سے ریجنل لیول پہ بھی ہمارے جو رنر ہیں انہوں نے میڈل لیے ہیں. اور اس کے بعد اس میں آپ کو میں ایکشن پلان اس کا بتاتا چلوں کہ اس میں کیسے ہوگا, کس طرح ہم یہ کرتے ہیں اور کس طرح ہمارا ہے. ہم اس طرح کرتے ہیں کہ ہمارا جو ایک یعنی کہ دن ہے اس میں ہر دن 3 گھنٹے ہماری یہ کلاسز اس کی ہوتی ہیں, جس میں مختلف ٹرینرز ہوتے ہیں جو کہ کریکٹر بلڈنگ سے ریلیٹڈ وہ اپنے یعنی کہ ٹپس وغیرہ دیتے ہیں. ٹرینرز کی بات اگر کروں تو اس میں ہمارے یعنی کہ یونیورسٹی کے ہی جو ٹرین پروفیسرز ہیں اور ہمارے جو وائس چانسلر صاحب ہیں وہ بھی یعنی کہ ہمارے پاکستان کے چیمپئن رہے ہیں ایتھلیٹکس میں, وہ ٹپس اپنے شیئر کرتے ہیں. اور اس میں جو ہم چیزیں سکھاتے ہیں اس میں کمپیوٹر ریلیٹڈ اسکلز آ گئی, کنٹینٹ رائٹنگ آ گئی ایز اے اسٹڈی ڈالیئر, ویڈیو ایڈیٹنگ آ گئی, امیج ایڈیٹنگ آ گئی, گرافک ڈیزائننگ آ گئی, اسٹیچنگ آ گئی, پینٹنگ بھی آ گئی. اسٹیچنگ میں یعنی کہ ہم نے اپنے اس کے ساتھ آن بورڈ کیا ہوا ہے فیمیلس کو, جو فیمیل اسٹوڈنٹ جن کو سلائی وغیرہ یہ آتی ہے, پینٹنگ وغیرہ. اس کے بعد اس میں ایونٹ مینجمنٹ آ گئی کہ آپ نے ایونٹ کیسے مینیج کرنا ہے. لوگوں کے بھائی ہوتے ہیں وہ یا بہنیں ہوتی ہیں, ان کی شادیوں کو کیسے مینیج کریں گے کہ اور اپنے فیملی ریلیٹڈ جو ایشوز ہیں ان کو بھی کیسے مینیج کر پائیں. اس کے بعد پروف ریڈنگ ہو گئی, کنٹینٹ رائٹنگ, اس میں کیا ہے وہ فری لانسنگ کر سکتے ہیں, وہاں سے پیسے کما سکتے ہیں. اس کے بعد ہے کہ اسپورٹس ریلیٹڈ ٹپس, کرکٹ وغیرہ, اس میں میڈل جیتیں گے ان کو ایٹ دی اینڈ کیش پرائز وغیرہ ملے گا. اور اس کے بعد پلمبر جو ہماری یونیورسٹی کے ہی ہیں جو یعنی کہ وہ اپنی سروسز دیتے ہیں اسٹوڈنٹ کو, وہ ان کو سکھاتے ہیں کہ کیسے یعنی کہ آپ نے پلمبرنگ ریلیٹڈ کام کرنے ہیں. اس سے کیا ہے ایٹ دی اینڈ وہ جب سیکھ جاتے ہیں تو وہ ہم نے جو اپنی یونیورسٹی کے ہے ہم نے ایپ ایک بنائی ہوئی ہے, وہ مختلف ہمارے جو سٹیزنز ہیں رحیم خان کے ان کے پاس بھی ہے, مزید بھی اس میں پروگریس ہو رہی ہے. تو وہ کیا ہے جب ان کو پلمبر چاہیے ہوتا ہے تو وہ ادھر یعنی کہ اپنا ڈائل کر دیتے ہیں. پھر ہماری یعنی کہ جو کلاسز ہیں وہ منڈے ٹو فرائیڈے تک ہوتی ہیں, سیٹرڈے اور سنڈے آف ہوتا ہے. وہ پھر جو ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں جن کو پلمبرنگ کا کام آتا ہے وہ جا کے اپنے ان کو فیسلٹی دیتے ہیں, اور جو سٹی میں جو پلمبر ہیں ان سے کم ریٹ پہ دیتے ہیں. اس طرح کیا ایٹ دی اینڈ ان کو یعنی کم پیسوں میں اچھا کام بھی ہو جاتا ہے. اور جو پلمبر تھے ہماری سٹی کے جن کا جو گراف تھا پیسے یعنی کہ فی چارج کرنے کا, وہ یہاں سے وہاں چلا گیا تھا, وہ بھی لیول ہو گیا. ایک انہوں نے ڈیوٹی صحیح کرنی ہوتی تھی, اس کے کیا چارجز کرتے تھے 500 کرتے تھے, اب وہ 500 کی بجائے 50 روپے 100 روپے پہ آ گیا. اسی طرح الیکٹریشین کا ہے, اور ہمارے الیکٹریشین جو ہے یونیورسٹی کے وہ ٹرین کر رہے ہیں بچوں کو. اور جو اس کے بعد ہم نے ایک اور انیشیٹو لیا ہے مگر وہ لاسٹ ابھی 2 منتھ سے لیا ہے, اس پہ اتنی ورکنگ نہیں مگر ہو رہی ہے ماشاءاللہ. وہ یہ ہے کہ ہماری یونیورسٹی نے سیٹرڈے اور سنڈے کو جب یونیورسٹی آف ہوتی ہے تب صبح 6 بجے سے لے کے 8 بجے تک
पूरी हमारी कम्युनिटी में चल रहा है। और जो हमें हेड कर रहे हैं, जो सारे कुछ डीलिंग वगैरह कर रहे हैं, हमारे वाइस चांसलर साहब हैं, कि बहुत शुक्रिया इस हवाले से। वो 6 से 8 बजे तक हमने टाइम दिया है, हमने मेंबरशिप दी हुई है यूनिवर्सिटी के जो बच्चे हैं उनको भी, और जो सिटीज़न है इमरान खान के उनको भी। वो जो पैसे आते हैं उससे अगर हमें कहीं ज़रूरत होती है, जो गरीब बच्चे हैं जो अपनी फ़ी नहीं पे कर पाते तो उनको देते हैं। इससे क्या साबित हो रहा है, ये जो हमारा प्रोजेक्ट है ये ना सिर्फ फ्री ऑफ कॉस्ट है बल्कि ये प्रोडक्टिविटी भी ला रहा है कि आप फाइनेंशियली भी हम खुद पैसे प्रोड्यूस कर रहे हैं इससे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ये सब चीज़ें हैं। थैंक्स फॉर योर प्रीशियस टाइम। यार रिपोर्ट नहीं मांगी थी, कोई प्रोजेक्ट मांगा था जो एक दिन में कर दे, कुछ ऐसा कि आप अपने बच्चों को, मैं फिर आपको बता रहा हूँ कि रिजल्ट ओरिएंटेड जो जल्दी हो जाए, 2 पौधे लगा देते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि क्या काम हो रहा है, मैं फिर कह रहा हूँ कि सोचें नया, एक दिन में जो आप यूनिट के बच्चों को बोलें कल ये करना है, इस तरह कर लें। मेरा नाम रिया सवानी है और मैं मंडा स्काउट ग्रुप से ताल्लुक़ रखता हूँ, सवाद से हूँ। और हमने जो प्रोजेक्ट यहाँ पर सेलेक्ट किया हुआ है वो इन्वायरमेंट में हम अपने इलाके में सफाई का आगाज़ भी सफाई का आगाज़ भी करेंगे हम अपने इलाके में, और उसके साथ साथ हम दरख्त भी लगाएंगे। हम वहाँ जाएंगे जहाँ पर पहले से सवात में किसी ने प्लांटेशन ना किया हो, ऐसी जगह हम सेलेक्ट करेंगे जहाँ पर पहले किसी और ने प्लांटेशन नहीं किया हो। और उसके साथ साथ हम क्लीनिंग और सफाई का आगाज़ भी करेंगे, जिसमें ये लोगों में अवेयरनेस पैदा हुआ है कि कैसे हम अपने इलाके को साफ़ सुथरा रख सकते हैं। बहुत मेहरबानी। एक दिन की कैंपेन आ रहे हैं और गवर्नमेंट पे भी काम कर रहे हैं। आपने बच्चों को खुली फिजा में निकालना, कोई काम करा रहे हैं अपने यूनिट के बच्चों से। नेक्स्ट कोई आ जाए, कहाँ से आप लोग? हरीपुर। मेरा नाम एहसन है और मैं हरीपुर से बिलोंग करता हूँ। हमारा छोटा सा प्रोजेक्ट है जिसमें हम वाटर फिल्ट्रेशन पे काम करेंगे। तो उसमें ये होगा कि हम जो पानी हमारा ज़ाया हो जाता है उसे हम सेव करके दोबारा फिल्टर करके रीयूज़ कर सकते हैं। तो उसमें ये होगा हमें थोड़ी बहुत चीज़ों की जरूरत पड़ेगी जिसमें हमें हमारे पैसों में खर्च बिल्कुल नहीं होगा और पानी हम दोबारा रीयूज़ करके उसे यूज़ कर सकते हैं। मेरा ताल्लुक बलूचिस्तान से है, क्योंकि बलूचिस्तान के रोड काफ़ी खस्ता हाल हैं। इस वजह से आए रोज़, क्योंकि बलूचिस्तान पहाड़ी इलाका है, वहाँ पर आए रोज़ एक्सीडेंट होते हैं। जैसे ही एक्सीडेंट होते हैं तो वहाँ पर तकरीबन ट्रैफिक की रवानी तकरीबन कई घंटों तक मुअत्तल हो जाती है। इसी वजह से हम लोगों ने एक यूनिट बनाया है। जैसे ही रवानी मुअत्तल हो जाती है तो हम लोग वहाँ पर खाना डोनेट करते हैं, घरों से लेकर वहाँ पर। ठीक, आ जाओ भाई। मैं सर मोहम्मद दाऊद शोबित करना है वो क्वालिटी एजुकेशन पे। इसमें हम डायमेंशंस हैं, डिफरेंट डायमेंशंस हैं जिनमें सब सेक्टर्स हैं। एक सब सेक्टर इसमें आ जाएगा, हम ऑर्फन हाउसेस विज़िट करेंगे, उनमें हम क्वालिटी एजुकेशन पे उन पे बात करेंगे। और उसके अलावा दूसरा सब सेक्टर जो है वो अवेयरनेस कोविड-19 के हवाला से वो मार्केट्स में आ जाएगी। इसका तीसरा सब सेक्टर जो है वो ऑनलाइन क्वालिटी एजुकेशन पे वर्किंग होगी, जिसमें वेबिनार्स आ जाएंगे और इसके अलावा वेबिनार्स होंगे और सेमिनार्स होंगे, ये ऑनलाइन एजुकेशन। और इसमें हमने एक और जेंडर इक्वालिटी को भी जो है ना कंसीडर किया है, जिसमें हम जो कि हमारी जो एज अ नेशन में हम कंसीडर करते हैं 2 genders ओनली, मेल एंड फीमेल, बट द मिडल वन इज़ नॉट कंसीडर्ड इन एनी प्लेस। इवन अगर हम यहाँ पे बैठे हुए हैं तो हमारे दरमियान नहीं है, हालांकि वो भी इंसान है, एज अ ह्यूमन बीइंग हम उन्हें ट्रीट करते हैं। तो हमारी जो कम्युनिटी में मिसकंसेप्शन है उसे दूर करने की कोशिश की जाएगी और ये तीनों तरीक़ों से करने की कोशिश की जाएगी।
by visiting orphan houses, by creating awareness in our markets, and also on online education, you may say on seminars and in webinars. If anyone have any question, you may ask, please. Thank you very much. देखिए ये आप लोगों का एक्शन प्लान है, आप जो अपना एक्शन प्लान बना के देंगे, उसके बाद फिर जो SDGs के जो गोल हैं आप जो उनको लिंक कर रहे हैं वो लिंक आपने लिखना है। फिर इसमें आपने अपना मकसद लिखना है कि आपका मकसद क्या है। अगर आप कोई काम करने जा रहे हैं तो आप सोचना है आप अकेले क्या कर सकते हैं, ठीक, अकेले सोलो वाहिद आप क्या कर सकते हैं, कौन सा प्रोजेक्ट है जो आप आराम से कर लेंगे। उसके बाद आपको आपके ग्रुप की कुछ और बच्चों की तो फिर उस तरह से बनाए, अगर आप अकेले कुछ नहीं कर सकते अवार्ड होगा, ठीक। अगर आप ये करते हैं, आपके पास ग्रुप में 24 बच्चे हैं, आपके साथी 24 या 32 हैं, आप ये समझ रहे हैं कि आपका 8 या 10 दिन का प्रोजेक्ट है और आप उसमें से मुख्तलिफ स्काउट्स को मुख्तलिफ डेज में ले जा सकते हैं, तो वो स्काउट्स अपने 10 आवर्स पूरे करके मैसेंजर ऑफ पीस का बेच दे सकते हैं, ठीक। तो सुबह के लिए पेशावर रह गया मेरे ख्याल है आपका हो, जो ग्रुप है वो यहाँ पर अपने वो 80 आवर्स पूरे करेगा। वो पाबंद है कि इस्लामाबाद के लोग जो है वो यहाँ पर अपने 80 आवर्स पूरे करेंगे, जो हम कल डिस्कवर करेंगे यहाँ पर क्या क्या काम किया जा सकता है, ठीक। बाकी कोई और बात आप पूछना चाहें ताकि आप भी फिर फ्री हो। www.scout.org पर जब आप लॉगिन होंगे ना, अगर किसके पास लैपटॉप वगैरह है वो अगर लॉगिन होगा तो उसको आइडियाज़ बहुत मिल सकते हैं। रोटी बैंक, पानी की सप्लाई, सही है, मिसाल दे रहा हूँ मैं, ये रोटी बैंक और क्या नाम है पोलियो मुहिम, सही है, अभी कोविड-19 के हवाले से प्रोग्राम चल रहे हैं। इसके अलावा ज़ीरो हंगर के लिए इलाके का विज़िट करा जाए, सर्वे करा जाए कि आपके इलाकों में जो फुटपाथ हैं वहाँ पर जो मजदूर तबका रहता है, जब घर की छत नहीं है वो रोटी कहाँ से खाते होंगे। तो ऐसे नाम पे काम हो चुका है रोटी बैंक के नाम से, मिसाल के तौर पर, सही है। मिसाल के तौर पर अगर आपको किसी अच्छी नॉलेज है किसी ख़ास सब्जेक्ट के ऊपर और आप समझते हैं कि मेरे इलाके के स्कूल के अंदर ऐसा कोई टीचर मौजूद नहीं है उस स्कूल के अंदर, तो आप अपनी खिदमात भी दे सकते हैं, ज़ाती तौर पर भी और इज्तिमाई तौर पर भी, जैसे सर ने क्लियर कर दिया, सही है। तो ज़ाती तौर पर होगा तो ज़्यादा बेहतर होगा, उसको ज़ाती तौर पर अवार्ड आ जाएगा उसके लिए, सही है। तो कोशिश ये करनी है, ये www.scout.org पे जाएं और लिखें स्काउट ऑफ द वर्ल्ड अवार्ड प्रोजेक्ट्स, सही है। वो सिर्फ और सिर्फ आपके लिए एक एग्जाम्पल होंगे, सही है, क्योंकि उन्होंने जो प्रोजेक्ट बनाया वो अपनी ग्रास की जो सराउंडिंग की रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से बनाया, सही है। ऐसे बहुत सारे और उनकी अपनी ज़बान में दले में है। मैं अभी भी चेक करा थाईलैंड के थाई ज़बान में, कंबोडिया की कंबोडी ज़बान में, तो आप उर्दू में भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं, इंग्लिश में प्रोजेक्ट बना सकते हैं, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है आपके लिए, सही है। हाँ, ये बात बड़ी प्यारी है कि उर्दू में बनाने का फ़ायदा ये होगा कि अगर आपके जैसा कोई प्लान रखता हो लेकिन समझ में नहीं आ रहा उसको, पाकिस्तानी किसी कोने में, तो उसको पढ़ने में आसानी होगी और वो आपके प्रोजेक्ट को एग्जैक्टली लेकर मज़ीद उसमें अमेंडमेंट कर सही है, उसके आइडियाज़ कंप्लीट हो जाए। मतलब ये शेयरिंग से ये तो फ़ायदा होता है, सही है। तो ये काम आपने करना है, सही है। और सेकंड जो मैंने बताया था कि ड्यूटी ग्रुप बी अब ख़त्म हो चुका है, सही है, ग्रुप सी भी ख़त्म हो चुका है, तो लिहाजा कल जो है गिलगित बल्तिस्तान यहाँ पर आकर सुबह सेटिंग करेंगे। हाँ, दो ही दो। अच्छा, KPK का है, KPK के 3 कहाँ हैं?